अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आपने अक्सर ये बात सुनी होगी कि छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है। लेकिन बाज लोग इस बारे में शुकूक व शुबहात रखते हैं कि इसको मारना चाहिए या नहीं, और बाज इससे मना भी करते हैं। लेकिन इस बारे में हकीकत क्या है, ये तो हमें इस्लामी तालीमात की रोशनी में ही मालूम हो सकता है। इस हवाले से हमें हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस क्या सबक देती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में छिपकली के साथ कैसा मुआमला करने को कहा गया, और रिवायात में छिपकली के बारे में क्या कहा गया है, क्या इसको मारने पर सवाब के बारे में कोई रिवायत है, अगर सवाब मिलता है तो कितना सवाब मिलता है, इन सब के बारे में दोस्तों जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में आखिर तक जुड़े रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, छिपकली रेंगने वाले कीड़ों गिरोह का एक कीड़ा है, और इस गिरोह में एक बड़ी तादाद में पाए जाने वाला रुकन है जिसकी 5000 किस्में हैं। और ये बर्रे आजम अंटार्कटिका के अलावा सारे बर्रे आजमों में पाया जाता है। ज्यादातर छिपकलियों की 4 टांगें, 2 बाहरी कान और लंबी पूंछ होती है। ये गुर्मखोर है, यानी छोटे कीड़े मकोड़े खाता है। इनकी कई किस्में ने रंग बदलने के लिए हैरत अंगेज सलाहियत होती है जो शिकारी जानवर से बचने के लिए होती है। ताहम ये खुसूसियात तमाम छिपकलियों में नहीं पाई जाती। प्यारे दोस्तों, छिपकली का नाम सुनते ही अक्सर लोग कराहियत फील करते हैं, जबकि औरतों को तो इसके नाम से भी डर लगता है। अक्सर औरतें जो इसको देख लेती हैं तो वहां से अचानक एक चीख की आवाज आती है और पता चलता है कि किचन या बाथरूम या बेडरूम में छिपकली घुस आई है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि छिपकली आमतौर पर एक रेंगने वाला जानवर है जो आमतौर पर घर की छतों और दीवारों पर पाया जाता है। इसकी बाज किस्में जहरीली जरूर होती हैं, मगर आमतौर पर हर घरों में पाई जाने वाली छिपकलियां जहरीली नहीं होती। अलबत्ता इनको देखकर कराहियत का एहसास जरूर होता है। छिपकली सी बहुत सी किस्में हैं जिसमें बाज जंगलों में पाई जाती हैं, कुछ जसामत में बड़ी होती हैं और कुछ इनमें छोटी जसामत की होती हैं। प्यारे दोस्तों, छिपकली चाहे छोटी हो या बड़ी, लेकिन हमारा आज का मौजू छिपकली को मारने के बारे में है कि क्या छिपकली को मारना जायज है, उस पर सवाब मिलता है या नहीं। इस बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तालीमात दी हैं। दोस्तों, आम तौर पर मुसलमान घरानों का ये मानना है कि छिपकली को मारना इंतहाई सवाब का काम है। अगर इनको ना मारा जाए तो इसको घर से जरूर निकाल देना चाहिए। इसकी मौजूदगी मनहूसियत का सबब करार दी जाती है। उसको मनहूस समझने की जो वजह है वो है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक जाने वाला वाकया। उसमें छिपकलियों का किरदार, जिसके बारे में तारीख की किताबों में मुअर्रिखीन ने लिखा है कि जब नमरूद ने जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत की दावत देने पर आग में डालने का हुक्म दिया, तो उस वक्त ये वाकया कुर्राए अर्ज का एक कर्बनाक सानिहा था जिसका जिक्र इंसानों के अलावा चरिंदो परिंद, जिन्नो इंस सबके दरमियान हुआ। इस मौके पर एक रिवायत के मुताबिक जब चींटी और छिपकली के दरमियान इस बात का जिक्र हुआ तो चींटी ने जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद की तरफदारी की थी। एक और रिवायत के मुताबिक जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया, उस मौके पर छोटे परिंदे भी अपनी इस्तात के मुताबिक अपनी चूंच में पानी भर कर उस आग में डाल रहे थे ताकि ये आग जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हो सके। इसी मौके पर यही छिपकली थी जो इस आग को अपनी फूंकों से मजीद भड़काने की कोशिश कर रही थी। एक और रिवायत के मुताबिक एक बार एक सहाबी फकी बिन मुगीरा रदी अल्लाह ताला अन्हु की आजाद करदा एक गुलाम औरत जब बीबी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर आ गई तो उन्होंने वहां एक नेजा पड़ा हुआ देखा। उन्होंने बीबी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा कि इसका क्या मकसद है, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये छिपकली को मारने के लिए है।
کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے کہ جب سارے جانور جناب ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے، تب یہ چھپکلی اکیلی جانور تھی جس نے اس آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو، آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ چھپکلی کو مارنے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تعلیمات دی ہیں۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق عربی زبان میں چھپکلی کو وزغ کہا جاتا ہے، البتہ اس کی کئی قسمیں ہیں۔ گھروں میں پائے جانے والی چھپکلی وزغ ہی کی ایک قسم ہے اور اسے وزغ سے نکالنا درست نہیں۔ جب اس کے حوالے سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم اس طرح سے ہے کہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائی گئی آگ میں پھونک مارتی تھی۔ بروایت صحیح بخاری۔ ایک اور جگہ فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور اسے فاسق قرار دیا ہے۔ بروایت صحیح مسلم۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ چھپکلی کو مارنے کی حکمت اس کا فاسق اور موذی ہونا ہے، یعنی ایذا دینے والی مخلوق ہے، اور ایذا دینے والی مخلوق کو ہلاک کرنے کا اسلام میں حکم ہے تاکہ بنی نوع انسان کو اس کی ایذا سے بچایا جا سکے۔ دوستو، کتنے ہی ایسے واقعات سننے اور اخبارات میں پڑھنے کو ملتے ہیں کہ چھپکلی کھانے یا پینے کی کسی چیز میں گر گئی، اس کے زہریلے پن سے تمام گھر والوں کی موت واقع ہو گئی۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ تاکید آئی ہے کہ رات کو سونے سے پہلے کھانے اور پینے کے تمام برتن اچھی طرح سے ڈھانپ لیا کریں۔ اس کے پیچھے بھی یہی حکم ہے کہ کوئی چھپکلی یا چھپکلی جیسی زہریلی چیز برتن میں نہ کی جائے جو کہ بعد میں نقصان کی وجہ بنے۔ پیارے دوستو، اب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ چھپکلی کو مارنے پر کتنا ثواب ملتا ہے اور اس بارے میں کیا روایت ہے۔ فضیلت بیان ہوئی ہے جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس کا ترجمہ ہے، جو چھپکلی کو ایک چوٹ میں مار دے اس کے لیے اتنی نیکیاں ہیں، اور جو اسے دوسری چوٹ میں مار دے اس کے لیے پہلے شخص سے کم اتنی نیکیاں ہیں، اور اگر تیسری چوٹ میں مار دے تو اس کے لیے دوسرے سے کم اتنی نیکیاں ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جس کا ترجمہ ہے، جو شخص کسی کر لے یعنی چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مار ڈالے اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، دوسری چوٹ مارنے پر اس سے کم اور تیسری چوٹ سے مارنے پر اس سے کم۔ تو دوستو، معلوم ہوا کہ چھپکلی کو مارنے کا حکم بھی ہے اور اس پر 100 نیکیاں ہیں، اور اگر ایک بار میں نہ ختم کیا گیا تو پھر اس کی نیکیاں کم ہوگی۔ اسی لیے چھپکلی کو دیکھتے ہی ثواب کی نیت سے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم سمجھ کر مار دینا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے، اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملیں گے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔